हमारा कोशिश ये होगा कि बलूचिस्तान के अवाम को कुर्बानियाँ ना देना पड़े। इलेक्शन में जो धांधली हुई, सबसे पहले मैं अपने आप को पेश करता हूँ। नोटा कह रहे, सारी नोटों की बारात जो है वो बैठी हुई थी, इकट्ठी सारी बैठी हुई। इसका नाम सुमीत आदा है जी, लेटेस्ट नोटा इसमें। वेलकम टू न्यूज़लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, सियासत के रंग ढंग निराले हैं। इंतखाबात के बाद नंबर्स गेम की मजबूरियों में उलझी सियासी जमातें मुखालफीन के मुताल्लिक अपने अल्फाज और ख़यालात सब भूल कर बस सियासी मफाद के लिए एक हो जाती हैं। आलम यह है कि खान साहब की जमात पहले मौलाना के पास गई थी और अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ उर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार महमूद खान अचकज़ई होंगे। अचकज़ई साहब और बानी पीटीआई की जो सियासी मुखालफत है, ये किसी से भी जो है वो ढकी छुपी नहीं है, सबको इसका इल्म है। लेकिन अहम सवाल ये है कि अब ऐसा क्यों किया जा रहा है। कल महमूद खान अचकज़ई ने असेंबली में बानी पीटीआई के हक़ में तकरीर की और इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो हर्जा सराई की, और आज ये नॉमिनेशन सामने आ जाती है। तो पीटीआई उर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का एक हदफ तो वाज़े है कि वो भले सिस्टम के अंदर हैं, लेकिन वो मुखालफत बराए मुखालफत जो है उसकी रविश रद्द नहीं करेंगे, और इसके लिए वो हर उस आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाएंगे जो इदारों पर तनकीद करने में पेश हो। इस पर बात करेंगे, साथ ही साथ मजमूई सियासी जो सूरत हाल है उस पर भी बात होगी कि कल वज़ीर आज़म का इंतखाब है, जिसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पीपल्स पार्टी, MQM के उम्मीदवार जो हैं, जॉइंट उम्मीदवार जो हैं वो शहबाज शरीफ होंगे, और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उमर अयूब के मद्दे मुकाबिल शहबाज शरीफ साहब होंगे। क्या कल का इंतखाब बिना किसी सरप्राइज़ की जो है वो होगा, क्योंकि वजारतों पर जो है वो इस वक्त उनके मुताल्लिक जो है वो PMLN और MQM में कुछ थोड़े से इख्तलाफात चल रहे हैं, लेकिन ये उम्मीद की जा रही है कि वो ख़त्म हो जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आज बलूचिस्तान में जो है वो सूबाई हुकूमत भी बन गई है, और इस मौके पर बिलावल ने कहा कि चार्टर ऑफ नेशनल रिकन्सिलिएशन बहुत ज़रूरी है। तो इससे आखिर उनकी क्या मुराद है, और बाकी जमातें इस पर कहाँ खड़े होंगे, और इसको क्या जो है वो इसको सपोर्ट करने के लिए वो तैयार होंगे, पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में अली गौहर बलोच साहब मौजूद हैं। अली साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग द टाइम फॉर अस। शर्मिला फारूकी साहब, मेंबर नेशनल असेंबली, वेलकम टू द नेशनल असेंबली शर्मिला साहिबा। और डॉक्टर हमायूं मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। तो गुफ्तगू का आगाज़ जो है वो करने से पहले ज़रा एहसन इकबाल साहब क्या कह रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं, ज़रा वो सुन लेते हैं पहले, और फिर मेहमानों से उनका पॉइंट ऑफ व्यू लूँगी। हमारे पीटीआई के साथी एक शोर मचा रहे हैं अपने वोटर्स को दिखाने के लिए। हकीकत यह है कि जब इन्होंने रोल ऑफ मेंबरशिप पर दस्तखत किए तो इनमें से हर MNA ने 8 फरवरी के इंतखाबात के नताइज को तस्लीम कर लिया है। ये 8 फरवरी के इंतखाबी नताइज को असेंबली का हल्फ उठा के और असेंबली की मेंबरशिप के रोल पे दस्तखत करके तस्लीम कर चुके हैं। अब ये सिर्फ शोर मचा रहे हैं, चूंकि PTI जो कि अल मारूफ पंक्चर थ्योरी पार्टी है, हर इलेक्शन में ये यही रोना रोते हैं। जब ये हार जाते हैं तो इनको धांधली नजर आती है। डॉक्टर साहब से शुरू करती हूँ। डॉक्टर साहब, क्या स्टांस है आपका इस पे? अकॉर्डिंग टू एहसन इकबाल साहब, आप मान चुके हैं, रिजल्ट्स को आपने मान लिया है, बट यू जस्ट प्लेइंग टू द गैलरी जस्ट टू कीप योर वोटर इंटैक्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो ये एहसन इकबाल साहब ने जो कहा है वो उनकी एक राय है, वो अपनी राय रख सकते हैं। हमें उससे ये इख्तिलाफ या उसके साथ जाने की हमारी अपनी मर्ज़ी है। हम समझते हैं कि वो जो कह रहे हैं वो उनकी सोच है, हम उससे एग्री नहीं करते। हम लोगों ने इन द लार्जर इंटरेस्ट हम लोगों ने असेंबलीज ज्वाइन किए, बट एट द सेम टाइम ये हम नहीं कह रहे, ये एहसन इकबाल साहब की अपनी पार्टी की लीडरशिप कह रही है कि वहाँ पे धांधली हुई है। और धांधली इस लिहाज से हुई है कि अचकज़ई साहब, पीर पगाड़ा साहब और कितने लोग हैं जिन्होंने कहा है कि इसमें बहुत पैसा चला है, अरबों रुपए दिए गए हैं हमारी सीटें चुराने के लिए। ये बात निसार चीमा साहब कहते हैं कि इज़्ज़त की हार ज़िल्लत की जीत से बेहतर है।
یہ ان کے الفاظ ہیں، میرے نہیں ہیں. ان کے شاید خاقان عباسی صاحب ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ اس میں بہت زیادہ دھاندلی ہوئی ہے اور بہت بڑا فراڈ ہوا ہے. انہی کے جو میاں نواز شریف صاحب کے سب سے زیادہ ترجمان سمجھے جاتے ہیں، جاوید لطیف صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ یہ چرایا گیا مینڈیٹ ہے اور ان کے اوپر زوری سے لادا گیا ہے کہ آپ حکومت بناؤ، ورنہ وہ بنانا نہیں چاہتے تھے. جس طریقے سے یہ زیرو رسک کے اوپر میاں نواز شریف کو لائے تھے، سارے جو اصول تھے توڑ کے اس کو چوتھی بار پرائم منسٹر بنوانا چاہتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، یہ بن نہیں سکتا. عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے کہا بھائی جان آپ صبر کریں، آپ نہیں بن سکتے. پھر انہوں نے ایک ایسے بندے کو لے کر آئے کہ اب آپ سوچئے، آپ کے میرے اکاؤنٹ میں آج تک 1000 روپے نہیں آئے، ان کے بیٹوں کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے آ گئے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا. پھر انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے، سارے سب چیزیں کروا کے اب یہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ لوگ ایکچولی ان کو پتہ ہے کہ ان کی اس وقت گراؤنڈ میں کوئی بیس نہیں ہے. یہ لوگ بری طرح ہارے ہوئے ہیں. جو کمشنر راولپنڈی ہے اس نے غلط بات نہیں کی تھی، بعد میں جو اس نے کہا ہے وہ تو پریشرائز کے بعد ہارے کی بات کر لیتا ہوتا ہے. تو اس نے جو پہلی بار کی تھی، اور اس نے یہ بھی نہیں کہا تھا کئی بار جا کے، اس نے کہا تھا میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. بعد میں اگر وہ کوئی چینج کر رہا ہے تو وقت آ جائے گا. باقی آپ کی چیز سے جو اگر میں جو ہے وہ اگری کر بھی لوں، پوائنٹ یہ ہے کہ کمشنر راولپنڈی خود ایک اتنی کنٹروورشل شخصیت ہیں جو کچھ دیر پہلے تک اپنی جو ہے وہ ایکسٹینشن کی باتیں کرتے رہے، اس کے بعد جو ہے وہ جا کے لوگوں کو مبارکبادیں بھی دے رہے ہیں. تو ان کا اپنا رول، مطلب اس میں بالکل انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے دھاندلی کے جو آپ کے الزامات ہیں. بٹ کمنگ ٹو کمشنر راولپنڈی از اے ویری کنٹروورشل فگر. آئی مین ان دس ہول سیناریو ہی از اے ویری کنٹروورشل فگر. ٹوٹلی ایگریڈ. جی مجھے ذرا اجازت دیں اگر میں علی صاحب کی طرف چلوں. دیکھیں آئی ٹوٹلی ایگری. جی ڈاکٹر صاحب، اسی قسم کے کنٹروورشل پرسن کو یہ یوز کریں گے نا، الیکشن کمیشن والے کو بھی یہ یوز کریں گے. ہر ایک طریقے سے یہی تو چیزیں ہو رہی ہیں ساری. آپ نے دیکھیں کس طریقے سے کیسز، وہ کیسز جو لوور کورٹ میں انہوں نے ڈیلی کے ریاض سے کر رہے تھے، آج جب اس کے اوپر اپیل ہو رہی ہے تو اس کی اپیل سنی نہیں جا رہی ہے، ادھر ڈیلے کیے جا رہے ہیں، کبھی چیز کبھی دوسرا ڈیلے. یہ سارا کا سارا جو ہے نا، یہ سارا کا سارا ایک سٹیج ہونا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو رائٹ ہے، جو ہمیں ریزرو سیٹس ملنی چاہیے، یہ سب گدوں لگڑ بگڑوں کی طرح ان سیٹوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. انہوں نے اپلیکیشنز لکھ دی کہ یہ سیٹیں ہمیں دے دو. ان کو پتہ ہے کہ یہ ڈیزرو ہی نہیں کرتے. یہ آپ کی، آئی ایگری ود یو، یہ بالکل ایک ویلڈ پوائنٹ ہے. 3 مارچ کا انتظار کیا جا سکتا تھا، بجائے اس کے کہ یہ کہا جائے کہ جی ہمیں جو ہے یہ سیٹیں دے دیں، کیونکہ اگر الیکشن کمیشن کا فیصلہ ان کے اگینسٹ آ جاتا ہے تو ویسے ہی دو سیٹس ول بی اپ فار گراب. سو نو ڈینائنگ دیٹ. علی صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. آج احسن اقبال صاحب کی اسٹیٹمنٹ کہ جی یہ تو ویسے ہی لگے ہوئے ہیں، یہ لگتا ہے جیسے انتشار کی طرف آپ چاہتے ہیں کہ وہ جائے. وڈ یو رادر ہیو اٹ کہ وہ سڑکوں پہ ہیں، وہ دھرنے دے رہے ہیں، وہ جو ہے وہ رستے روک رہے ہیں. اب ٹھیک ہے اگر وہ آ گئے، انہوں نے حصہ بننے کا جو ہے وہ سوچ لیا ہے پارلیمان کا، تو یہ میرا خیال ہے طنزاً چیزیں تو نہیں کہنی چاہیے. اگر کہیں پرابلم ہے، کہیں اگر شکایات ہیں دھاندلی کی، تو ان کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں اپنا سینیٹر صاحب کی بات سن رہا تھا، بڑی مجھے حیرانگی ہو رہی تھی کتنی معصومیت کے ساتھ یہ اپنے گریبان میں جھانکنا جو ہے وہ بھول جاتے ہیں. اور ان کو 2018 کا الیکشن، اس سے بڑی بے شرمی والا الیکشن ہم نے تو پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا. یہاں تک کہ جو پنجاب صوبے میں، جس میں کہ ان کی بے تحاشا وہ مطلب ہے کہ دھاندلی کے باوجود بھی نون لیگ اکثریتی پارٹی بن کر اسمبلی کے اندر گئی، تو ادھر بھی ہم سے وہ حکومت چھینی گئی اور ہماری حکومت نہیں بننے دی گئی. اور اصل میں لگڑ بگڑ تو یہ ہیں جو 2018 میں ملک کے اوپر مسلط ہوئے. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ جوج ماجوج کی قوم بھی یہی ہے جو ہر طرف آ جاتی ہے، کہیں لاک ڈاؤنز کر دو، کہیں دھرنے دے دو. یہ صرف وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ پاکستان کا نظام ہم تبھی مانیں گے جب پاکستان کے اقتدار کے اوپر ہمیں مسلط کیا جائے، اور مسلط کرنے کے بعد ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم خوب لوٹ مار کریں.
آپ ان کی ایمانداری کا اندازہ کریں کہ جس نے اپنے علاوہ کوئی ایسا لیڈر بتائیں جس کو عمران خان نے کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی بتائیں جس کو چور اور ڈاکو نہیں کہا، جس کے الٹے ناموں سے اس کو نہیں بلایا براہ راست. ان کے جو وہ مطلب ہے کہ دائیں بائیں پھرنے والے لوگ ہیں، اب میں کیا کہوں ان کے بارے میں، وہ ان کو تو آپ ایک الگ کہیں نا کہ وہ کون سی زبان استعمال کرتے ہیں. جو ان کا جس کو یہ کہتے ہیں کہ لیڈر ہے، ہم تو نہیں کہتے کہ وہ لیڈر ہے. لیڈر تو اس طرح نہیں ہوتا جو اس طرح کی زبان استعمال کرے. جس کا اپنا یہ کردار ہے کہ جب اس کو موقع ملا تو اس نے پنجاب کے اندر بزدار کو بٹھا کر کس طرح سے منتھلیاں لیں، کس طرح سے ڈی سیز اور ڈی آئی جیز نے کوئی پروو نہیں کیا. بزدار صاحب پہ یہ الزامات ضرور ہوں گے لیکن یہ ہمیں موقع ابھی گورنمنٹ بن رہی ہے نا پنجاب میں، نہیں گورنمنٹس بن جائیں گی. مجھے یہ بتائیں جو انہوں نے یہ دھاندلی کے بعد انہوں نے کس فورم پہ پروو کیا ہے کہ دھاندلی ہو گئی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے بھی تحفظات ہیں کہ میرے حلقے میں مجھ سے زیادتی ہوئی کچھ، اسی طرح سے نون لیگ کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی. جو جاوید لطیف صاحب کی بات کوٹ کر رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے ان کو دیے. یہ ان کی بات کا الٹا ٹرانسلیٹ ان کی اب ہماری نون کی بات کی بھی ٹرانسلیشن کے لیے سینٹر صاحب بیٹھے ہیں نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کو کے پی کے میں آج اس کے باوجود کہ ہم یہ سمجھتے ہیں، اس کا مطلب ہے کے پی کے میں دھاندلی نہیں ہوئی جدھر یہ سب سے زیادہ شور ڈال رہے ہیں. دوسری گزارش یہ ہے کہ میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے، آپ ہماری بہن ہیں اور خاتون ہیں، میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے اور میں سینٹر صاحب سے کہوں گا کہ وہ بھی ادھر سب سے پہلے مذمت کرے. اگر نہیں مذمت کرتے تو یہ اس میں شامل ہیں یہ خود بھی. جو خاتون کے ساتھ زبان اس میرے موبائل میں موجود ہے آپ وہ اپنے ٹی وی چینل پہ نہیں سنا سکتے، اور اس خاتون کے ساتھ آپ کا سیاسی اختلاف اپنی جگہ، لیکن آپ وہ کسی کی ماں ہے، کسی کی بہن ہے، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی کوئی بیوی ہے، اس کا کوئی خاوند ہے، تو آپ وہ تمام پوری ان کی کے پی کے اسمبلی پوری ایک خاتون کو سامنے کھڑا کر کے اس کے بارے میں جو زبان استعمال کر رہے ہیں، ہمارے گھر کی بھی مائیں بہنیں دیکھ رہی ہیں، میں تو وہ نہیں بیان کر سکتا. اب ادھر آپ خود سوچ لیں کہ وہ کیا زبان ہوگی جو آپ بھی نہیں بیان کر سکتی، جو میں بھی نہیں بیان کر سکتا، اور جو شاید سینیٹر صاحب بھی نہیں کر سکتے. مطلب یہ ہے کہ شرمیلا فاروقی صاحب بیٹھی ہیں، یہ خواتین ہیں، یہ ماشاءاللہ انہوں نے ان کا ایک پولیٹیکل کیریئر ہے. تو یہ بتائیں کہ یہ کیا مطلب ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو اسمبلیوں میں بھیجنا بند کر دیں، سیاست میں لانا ان کو بند کر دیں. شرمیلا کی طرف ہی چلتی ہوں. ان کے کوئی اخلاقیات ہیں، یہ لاک ڈاؤن کریں، یہ ملک میں انتشار پھیلائیں، جس پہ دل کرے دھاندلی کا الزام لگا دیں. دھاندلی کے ذریعے آپ ملک پر مسلط ہوئے تھے تو آپ نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق. شرمیلا صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کرنے دیجئے. شرمیلا صاحبہ جو ابھی بات کر رہے ہیں علی صاحب ویلڈ پوائنٹ ہے، اور لیکن یہاں پہ نظر یہ آ رہا ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر بجائے اس کے کہ نیچے آئے، وہ لگتا ہے کہ وہ اوپر ہی جاتا جا رہا ہے. جو خاتون کے ساتھ ہوا بہت غلط ہوا، نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے، چاہے ان کا جو بھی رد عمل تھا، جو بھی انہوں نے کیا اسمبلی میں، بٹ چلیں اس کے بعد جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لائک وائز اس وقت یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ نیشنل اسمبلی میں بھی اسی طرح کے مناظر جو ہیں وہ نظر آئیں گے. گتھم گتھا جو ہے وہ لوگ ہوں گے، اور ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے. اس میں آپ کی لیڈرشپ نے جو ہے ریکنسیلیشن کی بات کی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ جس قسم کی بیانات چلیں پی ٹی آئی تو جو کر رہی ہے، پی ایم ایل این کی طرف سے بھی آ رہے ہیں، آج احسن اقبال صاحب کا اسٹیٹمنٹ آئی تھنک انکالڈ فور تھی. یہ تو ایک اشتعال دلانے کے مترادف ہے کہ اچھا جی آپ تو صرف اسی لیے کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو دکھانے کے لیے تاکہ وہاں سے جو ہے وہ اور ٹیمپریچر ہائی ہو جائے. ڈونٹ یو تھنک کہ ہمیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے؟ جی شکریہ ماریہ. دیکھیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل ٹیمپریچرز ہیں وہ بڑے ایکسٹریم کے اوپر ہیں. جب سے سنی اتحاد سیاست کے پس منظر میں آئی ہے، مطلب سامنے آئی ہے، 2014 کی کنٹینر پہ چڑھے اور جناب اس کے بعد جو بھی ہوا 2018 میں سلیکشن ہوا، اس دوران اور اس کے بعد کی جو سیاست ہے وہ بہت اگریسو سیاست ہو گئی ہے. گالم گلوچ کی سیاست، پولیٹیکل ٹیمپریچرز بڑے ہائی ہیں، بلو دا بیلٹ باتیں، سیاسی مخالفین کو جیل میں ڈالنا، اس کے بعد شادیاں نے بجانا، کہ تمام چیزیں مطلب ایک ایسا ماحول بن گیا جہاں پر کوئی بھی عزت دار شخص یہ 2 بار سوچتا ہے کہ جی ان کے ساتھ بیٹھیں کہ نہ بیٹھیں.
میں اس بات تک تو بالکل اگری کروں گی کہ جناب سیاسی قیدی کوئی نہیں ہونا چاہیے, گالم گلوچ نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے تربیت کا بھی فرق ہوتا ہے. وہی بات آپ ایک اچھے طریقے سے, ایک اچھے لہجے سے کہہ سکتے ہیں, یا آپ اس کو گالی دے کے اور بدتمیزی کر کے کہہ سکتے ہیں. اگر آپ نے اپنی بات منوانی تو آپ کے پاس دلائل ہیں, اور دلائل جو ہیں وہ خوش اسلوبی سے بھی بیان کیے جا سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی سنی اتحاد والے شاید اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہیں. میں ان کے ساتھ سندھ اسمبلی میں بھی بیٹھی ہوں, اور میں نے یہی دیکھا ہے کہ ان کو رولز آف بزنس نہیں آتا, نہ ان کو انٹرسٹ ہے کہ وہ سیکھیں. قانون سازی بالکل نہیں کرتے, ہاؤس کا بزنس نہیں چلنے دیتے, اور جب تک وہ رہے انہوں نے ایک بہت ہی اشتعال انگیز ماحول پیدا کر کے رکھا تھا. حکومت کے لیے, حکومت کو بڑا ایک میں کہتی ہوں لاٹ آف وائل اینڈ گائل ان کو ہاؤس چلانا پڑا. اور خیر ہم نے تو سندھ میں چلا لیا, اور ہم نے جو لیجسلیشن کرنی تھی وہ بھی کی, تمام چیزیں ہو گئی خوش اسلوبی سے, لیکن انہوں نے ماحول بہت خراب کیا. اور یہی ماحول میں نیشنل اسمبلی میں بھی دیکھ رہی ہوں, بلکہ زیادہ, وہاں تو یہ 30-35 لوگ تھے, یہاں تو یہ کوئی 80-85 لوگ ہیں, اور جوتے اٹھا کے آتے ہیں, گالم گلوچ کرتے ہیں. میرے پیچھے عطا تارڑ صاحب بیٹھے ہوئے تھے کل, اور ایک ان کے ایم این اے آئے, میں ان کا نام نہیں جانتی, ان کو نہیں پہچانتی, اور انہوں نے آتے ہی ان کے ساتھ گالم گلوچ شروع کر دی, نہ لینا نہ دینا. سو اس قسم کا اگر, اور دیکھیں پارلیمان کا تقدس پامال ہو رہا ہے. ایوان ایک ایسی جگہ ہے جہاں آپ منتخب ہو کے آئے ہیں, پوری دنیا کی نظریں آپ کے اوپر ہیں, یہاں پر قانون سازی ہوتی ہے, لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ایسے ماحول اس میں اس قسم کی گفتگو کرنا, گالم گلوچ کرنا, یہ انتہائی غیر سنجیدہ, غیر پارلیمانی ہے. میں اس کو بالکل ہی نہ سپورٹ کرتی ہوں. بات بالکل اپنی جگہ درست, وہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک ٹیمپریچرز جو ہے ان کی طرف سے ہائی ہو رہے ہیں, بٹ دوسری طرف سے بھی اگر ان کو جو ہے وہ اشتعال دلایا جائے گا کہ جی اچھا آپ تو صرف اس لیے کر رہے ہیں, ویسے تو آپ مان گئے ہوئے ہیں, مطلب وہ ایک اشتعال دلانے کے مترادف ہے نا. تو someone has to show some maturity, اور گورنمنٹ پہ اونس ہوتا ہے کہ وہ تھوڑی سی میچورٹی دکھائے. آریہ دس از ویری امپورٹنٹ, اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں یہی بات کہنا چاہ رہی تھی کہ حکومت کا کام ہے ریسٹرینٹ. پیپلز پارٹی نے حکومت کی ہے, اور ہمارے ساتھ ایم کیو ایم اور دیگر جماعتیں تھیں کولیشن کے اندر, سندھ کے اندر بھی اور وفاق کے اندر بھی, اور ہمیں بڑے ہی ایک تحمل کے ساتھ چلنا پڑا, بڑے ہی ایک جسے کہتے ہیں نا ریسٹرین کے ساتھ چلنا پڑا. بہت کچھ سننا پڑتا ہے, بہت کچھ سمجھنا پڑتا ہے, اور بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے, اور یہ حکومت کا کام ہے. اپوزیشن کو انگیج کرنا ایک ہیلدی کانورسیشن میں, ہیلدی ڈیبیٹ میں, یہ حکومت وقت کا کام. لیٹس سی ہاؤ وی موو فارورڈ. ٹھیک ہے, ٹھیک. اپوزیشن کو جو ہے وہ انگیج کرنا ایک ہیلدی ڈیبیٹ میں بہت ضروری ہے, اور تبھی جو ہے وہ ہاؤس چل سکے گا, اینڈ دی اونس لائز ود دا گورنمنٹ آف دا ڈے. آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے ایک بہت اچھا مثبت بیان آیا, ذرا سن لیتے ہیں کیا ہے, اور پھر ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. تو دن پہلے ہمارا ڈنر بھی ہوا اور سب تمام جماعتوں نے بات کی, تو میں نے اس پہلا ابتدائی میٹنگ میں یہ ریکویسٹ کیا سون ٹو بی وزیر اعظم صاحب سے کہ ایک چارٹر آف نیشنل ریکنسیلیشن بہت ضروری ہے, اور اس پہ ارادہ ہے کہ ہم وفاقی سطح پہ کام کریں.
अच्छा डॉक्टर साहब, चार्टर ऑफ नेशनल रिकन्सिलिएशन बहुत एक अच्छी चीज़ लग रही है, स्पेशली इन दिस पोलराइज्ड एटमॉस्फेयर। क्या अगर आपको मौका दिया जाता है, वुड यू वांट टू बी अ पार्ट ऑफ इट? क्योंकि आपकी पोस्चरिंग इस वक्त बिल्कुल जो है वो मुतरादिफ है इसके, बिल्कुल उसके जो है वो मुख्तलिफ है इससे, क्योंकि जो महमूद खान अचकज़ई की कैंडिडेसी जो सामने आई है उससे तो लगता है कि आप इसके मूड में नहीं हैं कि रिकन्सिलिएशन जो है वो की जाए। आप चाहते हैं कि जिस किस्म की जो है आप दी एंटी वाला सीन है वो ही उसी तरह जो है वो रखा जाए। देखिए, इस तरह है कि रिकन्सिलिएशन विदाउट ट्रूथ मीन्स नथिंग। आपने रिकन्साइल करना है, आप पहले ट्रूथ की बात करें, सच बताएं कि क्या हुआ है, क्यों हुआ, कैसे हुआ है, फिर रिकन्साइल करें। खाली रिकन्सिलिएशन का कोई मकसद नहीं होता। दूसरी बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कभी एंटी इस्टेब्लिशमेंट या एंटी आर्मी या एंटी वो कभी स्टांस नहीं रहा। अलबत्ता बाज़ चीज़ों में उनकी इन्वॉल्वमेंट से हम लोगों ने, जैसे मुशर्रफ के ज़माने में 2008 में अचकज़ई साहब ने भी, हमने भी, जमात इस्लामी ने, इवन PMLN ने भी उस वक्त उसूली ये किया था कि हम लोग इलेक्शंस में नहीं जाएंगे जो मुशर्रफ के अंडर होते हैं। लेकिन फिर नून आखिरी वक्त में मुकर गई एज़ यूजुअल। रही बात ये कि अली गौहर साहब ने मेरे लिहाज से कहा है कि मुझे कंडेम करना चाहिए। मैं उनसे 100% इत्तेफाक करता हूँ कि उस किस्म की बातचीत, उस किस्म के जुमले, उस किस्म की चीज़ मेरे लिए ऐसे बायस शर्मिंदगी हैं कि अगर वो KP में होते, नहीं होने चाहिए, गलत हुए। मैं अली गौहर साहब से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि 1988 में जो मियाँ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ जिस तरह की कैंपेन की थी, ये उसको कंडेम करें। वो भी एक खातून थी, जिस तरीके से उनकी तस्वीरें फेंकी थी, जिस तरीके से उनको पीली टैक्सी कहते थे, उनकी माँ को कहते थे, कंडेम करें आज सबके सामने कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो कैंपेन की थी वो बहुत बिलो द बेल्ट, हर दर्जे गिरी हुई कैंपेन की थी। कंडेम करें। मैंने कंडेम कर लिया, ये भी कंडेम करें। चले मैं उनसे। फिर दूसरी बात ये थी कि एक मिनट जाए, अब मैं मुझे ख़त्म कर लेते, फिर उनको अपनी बात में कर लेते, ठीक है। उसके बाद शर्मिला जी ने बातें की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस किस्म की सियासत करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब वजूद में आई थी वो 96 में आई थी और उसके बाद 2000 तक तकरीबन ना होने के बराबर थी। मुझे ज़रा शर्मिला साहिबा बता दें कि 1980s और 1990s की जो सियासत थी उसमें क्या था, उसमें गाली गलोच कौन देता था, उसमें जो जिस किस्म की कैंपेनें होती थी, जिस तरीके से होती थी, वो क्या थी। किसी का पेट फाड़ना, ये जिना पार्क में ये कह देना कि इस जगह को हम इबरत बना देंगे, एक दूसरे के बारे में करना, उसमें तो PTI नहीं थी। वो कौन करता था? वो कहते ना, याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना, बेसिकली हमारा एक इशू है। हम लोग जनरली हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट हो। हम उसको लेकर चलते हैं। अगर उसमें हमने कभी गलती की है, होगी, लेकिन अगर आप ओवरऑल हिस्ट्री देखें पाकिस्तान की सियासत की, तो हमने यहाँ पे देखा हुआ है कि मैंडेट चुराना बड़ा आसान होता था। 1997 में जजों को खरीदने के लिए एक जज को ब्रीफ केस दिया गया था। वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, काफ़ी लंबी बात हो जाएगी, मैं आती हूँ। लेकिन आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, आपने कहा जी ट्रूथ के बगैर रेकन्सिलिएशन नहीं हो सकती। तो क्या फिर आप भी ये मानेंगे, और आप ये कह रहे हैं कि कुछ चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए, बेसिकली आप कह रहे हैं सिविलियन बालादस्ती की आप बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं हम एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं है। लेकिन कल तक जब इमरान खान साहब खुद इमरान खान साहब ये कहते हैं मेरे बंदे जो हैं वो पूरे करके दिया करते थे, बंदों को उठाकर जो है वो लाया करते थे अगर बंदे कहीं कम है, तो वो फिर जायज़ था?
کیا وہ بھی اس ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن میں جو ہے وہ آنا چاہیے؟ کیا آپ لوگوں کو بھی ماننا چاہیے کہ آپ کل تک جو ہے جو آپ سیم پیج، جب تک سیم پیج کی آپ بات کرتے تھے تب تک سب ٹھیک تھا، لیکن جب آپ کو لگا کہ وہ سیم پیج جو ہے اس سے ہم ڈائیورٹ کر رہے ہیں تب آپ کو بھی پرابلم آنی شروع ہو گئی؟ وہ تو عمران خان نے آلریڈی کہہ دیا تھا، انہوں نے سب کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے کہا تھا کہ یہ ہوا تھا اور میں نے غلطی کی تھی. انہوں نے یہ بھی کہا تھا، سن لینا انہوں نے کہا تھا یہ ان کی غلطی ہے، انہوں نے کہا تھا. اور رہی بات، ایک بات بتا دیتا ہوں، وہ جو انہوں نے کہا تھا نا کہ بندے پورے کر لو، وہ صرف یہ تھے، وہ ان پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں تھے جو کسی خاص اشارے کے علاوہ کام نہیں کرتے، تو وہ ان کو کہتے تھے کہ یار آپ کے بندے آپ ان کو بلا لائیں. یہ ویسے کلیرٹی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پہ ووٹنگ ہو تو آپ بلا لائیں. چلے اس پہ علی گوھر میں دے رہا ہوں نا، میں آپ کو کلیرٹی دے رہا ہوں نا. آپ ہی دے رہے ہیں، انہوں نے تو نہیں دی، اس پہ آپ ہی دے رہے ہیں کلیرٹی، ان کی طرف سے نہیں آئی. اور وہ بات اپنی مطلب جس وقت آپ کر رہے ہیں وہ غلطی، اور آپ مطلب آپ کہتے ہیں ہم سویلین انسٹیٹیوشنز میں بلیو کرتے ہیں، ہم سویلین بالادستی میں بلیو کرتے ہیں، تو آپ اپنے پرنسپل سے پہ کیسے ڈائیورٹ کر دیں اور بڑے آسانی سے کہہ دیے جی ہم سے غلطی ہو گئی؟ معذرت کے ساتھ یہ تو ریٹروسپیکٹ میں، کیونکہ نہیں، غلطی ہر ایک سے ہوئی ہے، غلطی ہر ایک سے ہوئی ہے، غلطی ہر ایک سے ہوئی ہے. ہم نے تو مانا ہے ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے ٹروتھ پہ بلیو کیا ہے اور ہم اس کے آگے جا رہے ہیں ریکنسائل کرنے کے لیے کہ آئندہ نہیں کریں گے. سر جب حکومت چلی گئی تب مانے نا، اس وقت مانے نا، تو وہ پھر اس کی کوئی مطلب اس کی کوئی ویراسٹی کریڈیبلٹی اس طرح نہیں رہتی. انسان غلطی کرنے کے بعد ہی مانتا ہے نا. اجازت ہے؟ جی پلیز. دیکھیں بات میں نے کہا ہے کہ ہم نے غلطی کی تھی، ہم نے اس کو مانا ہے. ڈاکٹر صاحب نے کچھ اچھی باتیں بھی کی ہیں. سب سے پہلے تو انہوں نے ایک 90 کی دہائی کی سیاست کی بات کی اور کچھ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، بالکل میں بھی ڈاکٹر صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. بہت گندا دور تھا. اور نہیں، کسی دور کو بھی گندا نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ ضرور ہے کہ غلطیاں ہوتی ہیں ہر دور میں. ان غلطیوں کا سیاسی پولرائزیشن کے حساب سے بہت ہی خراب دور تھا، بہت خراب دور تھا. دیکھیں بات یہ ہے، میں وہی بات کر رہا ہوں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو سیاست تھی اس میں دونوں پارٹیز کی طرف سے اگریسو باتیں، غلط باتیں، ایک لائن کراس کرنے والی باتیں ہوتی تھی. لیکن یہ کہنا کہ کوئی بے نظیر صاحبہ وہ کچھ کرواتی تھیں یا نواز شریف صاحب کرواتے تھے، نہیں. جو پارٹی کی مطلب ورکرز ہیں، جو باقی لوگ ہیں، جو یہ زبان استعمال کرتے تھے وہ غلط کرتے تھے. اور اس کے بعد میں اسی طرف آ رہا ہوں، اس کے بعد دونوں پارٹیز کی لیڈرشپ نے یہ ریلائز کیا کہ یہ طریقہ کار غلط ہے. اسی وجہ سے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا اور جو نواز شریف صاحب اور شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کیا. اور ایون مجھے یہاں تک یاد ہے کہ شہباز شریف صاحب نے خود ایک وہ زرداری صاحب کی بات کوٹ کی جاتی ہے ان کے بارے میں انہوں نے کی تھی، پیٹ پھاڑ کے، ہاں جی، انہوں نے سریعام اس پر معذرت کی تھی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ ایک بات کو گھسیٹنا نہیں چاہیے، جب میں نے معذرت کر لی ہے تو اس بات کو ختم کرنا چاہیے. معذرت ویسے انہوں نے کی تھی جب بہت ضرورت تھی دھرنے کے ٹائم پہ. دیکھیں دوسری یہ گزارش ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی انہوں نے کہا کہ غلطی، یہ جو دھاندلی، کیا آپ نے ان کو ریفرنس کوٹ کیا نا ڈاکٹر صاحب کو کہ آپ نے 18 میں جو کچھ کیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب ماننے کے واقعی وہ لے کر آتے تھے، کہتے تھے کہ بھائی ان کا اجلاس میں بندے پورے کریں، اور یہ غلطی نہیں، جرم تسلیم کریں. غلطی ہوتی ہے جو بندے سے غیر ارادی طور پر، جرم ہوتا ہے جس جرم میں آپ شریک ہوں اس کی معافی ہوتی ہے، اس کی معذرت نہیں ہوتی، جرم کی معافی ہوتی ہے. آپ نے ایک جرم کیا، آپ کی لیڈرشپ نے غلطی سے اپنی زبان سے بیان کر دیا، آپ اس جرم سے آپ اسی پروگرام میں معافی مانگیں کہ ہم نے 2018 میں دھاندلی کے ذریعے آئے تھے اور پاکستان پر مسلط رہے، اور اس کے بعد ہم سے مطالبہ کریں کہ ان الیکشن کے اوپر کوئی آزاد کمیشن بنا دیں جو اس چیز کو دیکھ لے. ہمارے پنجاب کے اندر بے شمار تحفظات ہیں، ہم سمجھتے ہیں ہمارے حلقوں میں بھی آپ اس کو دھاندلی کہہ رہے ہیں، خرابی کہہ لیں، کچھ کہہ لیں جس سے ہماری سیٹیں گئی ہیں. جہاں کہیں آپ کی تحفظات ہیں آپ بھی بیان کریں ان کے اوپر. آپ کو یاد ہے آپ نے 13 میں بھی الزام لگایا تھا، اور اس وقت بھی نواز شریف صاحب نے سپریم کورٹ میں کمیشن آزاد عدلیہ کے ذریعے بنوایا تھا، جس کمیشن نے یہ رپورٹ دی تھی کہ یہاں پر کوئی منظم دھاندلی نہیں ہوئی. ہاں
कुछ हलकों में अपने तौर पे कोई कैंडिडेट पीटीआई का है, कोई नून का है, कोई पीपल्स पार्टी का है, हर कैंडिडेट कोशिश कर रहा होता है, कहीं वो थोड़े बहुत गलत काम भी कर जाता है और उसका फायदा वो ले जाता है। क्विक सवाल और फिर शर्मिला साहब मुझसे तो आप क्विक ही करते हैं। नहीं क्विक नहीं, आपको बड़ा टाइम दिया अभी मैंने, फिर आप हमेशा ही मुझसे नाराज रहते हैं। नहीं मैं नाराज। अच्छा मुझे ये बताइए कि अब जो ये बिलावल साहब ने जो उनकी ये स्टेटमेंट आई है, बड़ी अच्छी बड़ी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, लेकिन आप लोगों से जब बात की जाती है कि रेकन्सिलिएशन, क्या पीटीआई के साथ रेकन्सिलिएशन होगी, तो आप लोग ये कहते हैं कि 9 मई वालों के साथ नहीं होगी। 9 मई वाले जो भी किरदार हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचना चाहिए, लेकिन बाकी जो 90+ लोग इस वक्त असेंबली में हैं, जो हुकूमत इस वक्त केपी में बनी है, वो सारे लोग 9 मई वाले तो नहीं है ना। देखिए आपने तो थोड़ा सा बड़ापन आपको भी दिखाना पड़ेगा। डॉक्टर साहिबा आपने बड़ी अच्छी बात की है और इस बात पे बिल्कुल मैं तो बड़ा क्लियरली कह रहा हूँ कि आपको याद होगा कि जब खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे और उस वक्त शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर थे, उन्होंने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात, मेरी गुजारिश सुन लेना, उसका तमस्खर उड़ाया गया, उसका मजाक उड़ाया गया। इवन हमारी पार्टी के अंदर शहबाज शरीफ साहब पर भी तनकीद हुई कि उन्होंने इन लोगों के आगे, भैंस के आगे बीन बजाने वाली, इनसे आप किस चीज़ की तवक्को करते हैं कि आप इनको ये ऑफर करवा रहे हैं। ये हुकूमत, मेरी गुजारिश सुने, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। ये हुकूमत के बेंचों पे बैठ के हमें अपोजिशन वालों को गालियां देते थे, तो हुकूमत का तो काम बर्दाश्त करना होता है ना। मतलब है कि आप हुकूमत में बैठ के अपोजिशन को गाली दे रहे। मैं ये चाहता हूँ, बिल्कुल ठीक बात है, हम इस बात को बिल्कुल, इस बात पे तमाम वो पार्टी जो हुकूमत में बैठी हैं, अगर, लेकिन इनको अपने रवैये, जिस तरह मैंने कहा है कि अपने गलत चीज़ों के ऊपर इनको भी मादरत करना होगी, इनके रवैये में वो तब्दीली नज़र आए जो कि पूरी कौम को नज़र आए, जिससे महसूस हो कि इन्होंने रियलाइज़ किया। अगर ये मादरत के साथ आप KPK की असम्बली में आपके तमाम बंदे खड़े होकर एक खातून को नंगी गालियाँ दें, तो मादरत के साथ फिर रवैयों में तब्दीली तो नहीं आई। आप रवैयों में तब्दीली लाएं, हम आपके साथ बिल्कुल आपको साथ बिठाकर हर चीज़ के ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं, और पाकिस्तान के मसाइल का हल ही इसी बात में। आपने शर्मिला साहबा दोनों जो हमारे मेहमान हैं, PTI PMLN, दोनों की जो है वो आपने गुफ्तगू सुन ली है। बिलावल साहब ने बड़ी एक अच्छी ऑफर की है, लेकिन जिस तरह के पॉलिटिकल DNA दोनों पार्टीज का है, व्हाट्स योर असेसमेंट? आई मीन वी कैन ओनली होप, बट गोइंग बाय द स्टेटमेंट्स हियर, आपको क्या लगता है? मारिया, मेरा ख्याल है सियासत में कभी भी कोई फैसला या कोई मुआहदा या कोई दुश्मनी या दोस्ती हतमी नहीं होती है। मैं इसलिए ये बात कह रही हूँ क्योंकि आज मुझे किसी ने क्लिप भेजा इमरान खान साहब का, वो किसी जलसे में खड़े हुए हैं और वो महमूद अचकजई साहब की नकल उतार रहे हैं। आई डोंट नो आपने देखा कि नहीं देखा। जी। वो सर पे चादर लेके उनकी एक्टिंग कर रहे। जी। तो आज वही इनके प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में ना जाने ये क्या कुछ कहते थे, फ्रॉम डीजल टू व्हाट नॉट, आई डोंट वांट टू रिपीट इट। और मौलाना साहब इनके बारे में क्या कुछ कहते थे, लेकिन आज ये हम निवाला हम लिबास हुए फिर रहे हैं। सो ये तो कुछ भी नहीं है जो PMLN और इनके दरमियान है। अब बात ये है कि देखिए, इस वक्त जो सियासी माहौल है उसके अंदर बेहतरी आना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तानी अवाम ने अपना फ़ैसला सुना दिया है, हर जमात को उसका मैंडेट दिया है, लेकिन कोई भी जमात को इतना मैंडेट नहीं दिया कि वो अकेले हुकूमत साजी करे। पीपल वांट पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। लोग चाहते हैं महंगाई में कमी हो, लोग चाहते हैं नौकरियां मिलें, लोग चाहते हैं बिजली सस्ती हो, खाने पीने की अशिया सस्ती हो, सेहत की सहूलियात मिले। वोट इसलिए करते हैं लोग इलेक्शन में, मतलब वो इसलिए नहीं करते कि आपको असेंबली में भेजें और आप जूते उठा के नारेबाजी करें और गालम गलोच करें, इसलिए नहीं भेजते आपको असेंबली में। वो तो आप वैसे ही कर लें, घर पहुंच जाए दूसरे के, दस्तों गिरबा हो जाए, क्या फ़र्क पड़ता है। अवाम मसाइल का हल चाहती है, जब भी वो इलेक्शन में बाहर निकले। देखिए 47.3% लोग बाहर निकले, ऑलमोस्ट 50% लोगों ने एतमाद दिखाया प्रोसेस में। तो लोगों के एतमाद को मजरू ना करें और पार्लिमान के तकद्दुस को पामाल ना करें। पार्लिमान में आके खुदारा अगर नहीं है सियासी तरबियत तो सीख लें किसी से। पार्लिमान में बैठे हैं तो पार्लिमान की रिवायात को समझें,
बेशक वहाँ बात करें, शिकायत करें, इल्तिजा करें, अपने दलाइल के साथ, गाली के साथ नहीं, जूते उठा के नहीं, आइन को फाड़ के नहीं। ये कब समझेंगे, कौन इनको समझा सकेगा, दैट्स बियॉन्ड मी। लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि ये पार्लियामान में एक पार्लियामेंट्री जो प्रोसेस है उसको अडॉप्ट करें, उसको रिस्पेक्ट करें, रूल्स पढ़ लें, रूल्स ऑफ बिजनेस पढ़ लें, जो उनको नहीं आते। किताब पहले दिन दे दी गई थी, ज़रा पढ़ लें कि पार्लियामान में बात करने का तरीक़ेकार क्या है, और पार्लियामान में बात ना करने किस किस वजह से कहा गया है कि ये बात आप नहीं कर सकते, किसी मेंबर की तज़दीक नहीं कर सकते, हाउस का बिजनेस डिस्टर्ब नहीं कर सकते, आप कोई गैर पार्लियामानी बात नहीं कर सकते। पढ़ लें। आखिर यहाँ तक पहुँचे हैं तो फिर उस ऐवान को इज्जत दें जहाँ लोगों ने आपको पहुँचाया। चलिए, ऑन दैट नोट एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, के बाद हाजिर होते हैं तो न्यूली इलेक्टेड सीएम केपी क्या बातें कर रहे हैं, ज़रा वो भी सुनेंगे। दैट मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आफ्टर द ब्रेक, एक तरफ ये नज़र आ रहा है कि एक धुआंधार किस्म की तकरीर करते हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, तो उनको अगले दिन जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल / PTI का जो है वो कैंडिडेट बना दिया जाता है प्रेसिडेंसी के लिए। और दूसरी तरफ जो न्यूली इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो क्या कह रहे हैं, ज़रा वो भी सुन लेते हैं। ये समझता है कि हम अपना हक लेना नहीं, तो ये उसकी भूल है। हम हक लेना भी जानते हैं, हम हक छीनना भी जानते हैं, और आपके सामने मौजूद हैं यहाँ पर वो लोग जिन्होंने साबित किया है अपनी आवाम के जरिए कि हम इंशाअल्लाह हक ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, ये कब तक जो है ये चलता रहेगा, छीनने करने की बातें, मतलब ये इंतशार की बातें, महमूद खान जो बात कर रहे हैं उस तरह की बातें, इससे टेम्परेचर नीचे तो नहीं आने वाला, इससे चीज़ें बेहतरी की तरफ तो नहीं जाने वाली? देखें, इस तरह है कि फ्लिप साइड ऑफ द कॉइन देखें, ज़रा इसको चेंज करके देखें, सिनेरियो को देखें जी। आवाम निकली, आपने एक लीडर को किसी के कहने पे अंदर किया, एक खातून थी उन्होंने शर्तें लगाई 4 कि पहले इमरान खान पे 200 केसेस करो, डिस्क्वालीफाई करो, जेल में डालो, PTI को डिसबैन करो, वो चारों चीज़ें करवा दी गई एक खातून की रिक्वेस्ट पे। उसके बाद बल्ले का निशान था, चीफ जस्टिस को कहा कि इनसे ले लो, उन्होंने भी ले लिया। फिर उसके बाद अब आप उस आवाम को देखें, इन सब चीज़ों के बावजूद वो निकली है। उन्होंने कहीं से बैंगन ढूंढा, कहीं से चिमटा ढूंढा, कहीं से उन्होंने फ्राई पैन ढूंढा, कहीं से उन्होंने फाख्ता निकाली, कहीं से उन्होंने बॉल निकाला, और उससे इनकी पिटाई की, और बड़ी पिटाई की। अब जब अच्छा, इस दौरान में आपने वो सारी सिचुएशन भी की कि आपने इंटरनेट भी बंद कर दिया, आपने जितना आप कर सकते थे कर लिया, लेकिन अवाम निकली और अवाम ने वोट दिया, और अवाम ने वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में। और सारे टेलीविज़न बाशमूर आपके टेलीविज़न के रात 11, 12, 1, 2 बजे तक कहती रही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत रही है। यहाँ तक कि मियाँ नवाज शरीफ दोनों हलकों से हार रहे थे, मरीम नवाज़ दोनों हलकों से हार रही थी, ख्वाजा आसिफ हार रहे थे, शहबाज शरीफ हार रहे थे, ज़्यादातर लोग हार रहे थे। मेरे ख्याल में 17 सीटें इनकी एक्चुअली बन रही थी, बाकी सारे हार रहे थे। उसके बावजूद ये सब कुछ हुआ है। तो आप बताएं, अवाम क्या कहेगी? अवाम यही कहेगी कि हमारा हक हमें दो। अच्छा, अब उसको छोड़ दें, हम उसको फ़िलहाल भूले नहीं हैं, लेकिन हमने कहा कि हम जाते हैं असेंबलियों में जाते हैं, हम 3 prong अटैक करेंगे। लेकिन अली गौहर साहब एक सीजन पॉलिटिशियन होगा सर।
अच्छा एक मिनट है ना, देखिए वो तो प्रेसिडेंशियल उस लिहाज से ना उसको छोड़ दें। अली गौहर साहब एक सीजन पॉलिटिशियन है और लॉयर भी है। मुझे आज तक समझ नहीं आई ये जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तो अपनी जगह ठीक है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी क्या चीज़ होती है? पॉलिटिकल पार्टीज को डिफरेंशिएट उनकी इकोनॉमिक पॉलिसी होती है। जब मेरी इकोनॉमिक पॉलिसी और आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी एक हो गई तो ये तो बंदर बांट हो गया। मैं तो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी पे बिलीव ही नहीं करता। मैं इस पे ज़रूर बिलीव करता हूँ कि डेमोक्रेसी में हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करना चाहिए, लेकिन मुझे वो बता दे दुनिया में सबसे बड़ी, इफ़ यू अलाउ मी, कुछ चीज़ें जो हैं वो हम कुछ इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो हैं वो हमें जब हम अपोजिशन में होते हैं तो हमें बहुत अच्छी लगती हैं, और जब हमारा मुखालिफ हुकूमत में आके करता है तो हमें बहुत ख़राब लगती हैं, और वो हम तनकीद बराए तनकीद जो है वो करते हैं जिसका सिर्फ नुकसान मुल्क को होता है। ये उस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो बात हो रही है कि कुछ ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जिस पे हमें सियासत नहीं करनी चाहिए। दिस इज़ व्हाट आई अंडरस्टैंड चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जो बात हो रही है। देखिए इस तरह मैं आपको एक बात बताता हूँ, जो बड़े जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो नेशनल प्रोजेक्ट्स होते हैं, आई 100% एग्री दे शुड नॉट बी रिवर्स्ड। लेकिन अगर आप अगेन हिस्ट्री देखें, वेरी पेनफुल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, 1980s में इंडिया पाकिस्तान से पीछे था, अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं थी। 2000 मैं 2010 तक कर लेता हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं थी, ये लोग 3 दफ़ा आ चुके थे, इंडिया हमसे आगे निकल गया। किसकी पॉलिसीज़ की वजह से? नॉट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनकी फ्लॉड पॉलिसीज़ की वजह से, नॉट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सर अगेन आई थिंक वो आप प्लीज कर रहे हैं ना कि इन्होंने आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए जो है, अगर कोई पॉलिसी किसी की ठीक भी थी तो आप उसको जो है तनकीद का निशाना बनाते रहे। तो अगर एक चार्टर आपका डिफाइन हो जाए कि जिसमें ये कि मुल्क की चीजें जो मुल्क के लिए अजीज हैं, इंपॉर्टेंट है, उन पे कोई बेनजीर भुट्टो साहिबा ने, देखिए बेनजीर भुट्टो साहिबा ने आके इनके सारे प्रोजेक्ट्स रिवर्स किए, उस पे नुकसान भी करवाया पाकिस्तान का। इसी तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने उनके सारे प्रोजेक्ट रिवर्स किए पाकिस्तान के नुकसान पे, पाकिस्तान के नुकसान। तो सबसे बड़े पाकिस्तान के मुजरिम तो ये दोनों हैं। चले, अगर मेरा डॉक्टर साहब कह रहे हैं, सॉरी अली साहब कह रहे हैं कि वो जवाब भी जो है उसका देना चाह रहे हैं, चार्टर ऑफ इकोनॉमी, मुझे तो ये देखिए चार्टर ऑफ इकोनॉमी की आपने ट्रांसलेशन ठीक की है। डॉक्टर साहब की खिदमत में ये अर्ज़ है कि उसका बुनियादी मकसद ही ये है कि जिन आप मुआशी चीज़ों के ऊपर सियासत चमकाते हैं, मतलब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वो, हाँ सब वो बंद करनी चाहिए। पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं, पेट्रोल आपको पता है लोकल प्रोडक्ट तो नहीं है, बाहर से आएगा, आपकी गवर्नमेंट होगी, हमारी होगी, किसी और की होगी, जब बढ़ाना है पीपल्स पार्टी की होगी तो बढ़ाना पड़ेगा। इसी तरह सी पैक प्रोजेक्ट था जिसको आपकी गवर्नमेंट ने रोल बैक किया। माजरत के साथ आपको मेरी ये बात भी बुरी लगेगी, नहीं करना चाहिए था, किसी ने रोल बैक नहीं किया के साथ, बड़ी मेहनत के साथ, मतलब वो प्रोजेक्ट पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता था, और अफसोसनाक ये सूरत हाल थी कि उस प्रोजेक्ट से पैसे निकाल के MNAs MPs को डेवलपमेंट स्कीम्स में बांट दिए गए। तो गुजारिश करने का मकसद है कि इस तरह की जो बेसिक्स चीज़ें हैं, जो बुनियादी चीज़ें हैं, जिन पे ना सियासत करनी चाहिए और ना उनको रोल बैक किया जा सके, ताकि पाकिस्तान मुआशी तौर पर नीचे ना आ सके। आप सियासत करें, आप देखें कि किस पार्टी ने यूनिवर्सिटीज़ काम बनाई हैं, किसने हॉस्पिटल्स काम बनाए हैं, किसी ने और किए। हमारे तो देखें, आपने 2 चीज़ों पर सियासत की, तालीम और हेल्थ। इन दोनों चीज़ों पे मेरे साथ प्रोग्राम रख लें, आपकी गवर्नमेंट की कारकर्दगी बिल्कुल बरक्स है। आपने 50 लाख घरों का नारा कैसे लगा दिया? जब आप बना नहीं सकते तो इतना बड़ा चैलेंज वो लेने, आपने कहा इतने अरब की इन्वेस्टमेंट्स बाहर से आ जाएंगी, वो आई कोई इन्वेस्टमेंट्स बाहर से कि जिससे आप कर्जे भी उतार दें। देखिए जो चीज़ें नामुमकिन नहीं है उनको अवाम को सब्ज़ बाग दिखाने की किसी भी सियासी पार्टी। राइट, ठीक। मैं ज़रा शर्मीला साहबा का पॉइंट ऑफ व्यू ख़त्म की तरफ जा रहे हैं। शर्मीला साहबा, ये जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करते हैं, बेशक डॉक्टर साहब इससे जो है वो डिसएग्री कर रहे हैं, बट अली साहब ने बड़ा अच्छा एग्जांपल दिया। पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं, अक्रॉस द बोर्ड पार्टीज जो हैं वो उस पर जो है वो चीखती हैं, अपना जो मुखालिफ है जो हुकूमत में होता है उसको ब्लेम करती हैं कि जी जैसे इसकी वजह से हो गया। वी नीड टू कम टू बेसिक अंडरस्टैंडिंग जिसमें जिन चीज़ों पर जो है सियासत नहीं होनी चाहिए।
देखिए जी मारिया, मैं तो ये समझती हूँ कि हमें स्ट्रक्चरल चेंजेस की तरफ जाना चाहिए, हमें आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशंस की तरफ जाना चाहिए। बिजली सस्ती करना मेरा ख्याल है किसी के भी बस की बात नहीं है। हाँ, हम ऑल्टरनेट एनर्जी की तरफ जा सकते हैं, हम सोलर एनर्जी की तरफ जाएं, हम हाइडल एनर्जी की तरफ जाएं। बिजली महंगी होती रहेगी और बिजली अब हर किसी के लिए अनअफोर्डेबल हो गई है। सो IMF की शराइत हैं और बड़ी सख्त शराइत हैं, वो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी बिकॉज यू रियली डोंट हैव अ चॉइस। इसी तरीके से जब हमने अपना मंशूर दिया था पीपल्स पार्टी ने अवामी मुआशी मुआहिदा, तो उसमें हमने ये कहा था कि 17 वजारतें ऐसी हैं वफाक में जिनका कोई काम नहीं है क्योंकि वो सूबों को मुंतकिल हो चुकी हैं। 300 अरब रुपए बचते हैं अगर आप इनको ख़त्म कर दें। ये रकम आप रीडायरेक्ट करें गरीब आवाम की तरफ। देखिए रिसोर्सेज तो वही है ना आपके पास, रिसोर्सेज को आपको रीडायरेक्ट करना पड़ेगा। बड़ी बड़ी फर्टिलाइजर कंपनीज को आप सब्सिडीज दे रहे हैं। I apologize, I'll have to interject here because प्रोग्राम का वक्त जो है वो गया। बैलेट पॉइंट्स है बाय शर्मिला फारूकी साहिबा। अली गौर साहब आपका बहुत शुक्रिया, शर्मिला साहिबा आपका और डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। एंड वी होप कि हमें कुछ चीज़ें जो हैं वो सुलझाव की तरफ जाती नज़र आएँ बिकॉज इट्स इम्पेरेटिव फॉर द सर्वाइवल ऑफ दिस कंट्री। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।